अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की क्लास आपके लिए उर्दू अदब की तारीख़ पर अहम सवालात हैं। दोस्तों अपने पेन और नोटबुक निकाल लीजिएगा और सवालात को तहरीर करते जाइएगा। जो मैं पढ़ाता जाऊं आप उसको अच्छी तरह से समझ लीजिएगा। इंशाअल्लाह यही सवालात आपके पेपर में आएंगे। अगर आप नेट का इम्तहान दे रहे हैं तो उसमें भी, और अगर आप एमए उर्दू का एंट्रेंस का इम्तहान दे रहे हैं तब भी आपके लिए ये सवालात बड़े अहम हैं। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी वक्त ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, यानी 31 नंबर से हमने सवाल शुरू किया है। मुग़लों ने हिंदुस्तान को 3 चीज़ें दी, ताजमहल, उर्दू और गालिब। ये किसका कौल है? तो ये चारों लिखे हुए हैं लेकिन मैं पढ़कर नहीं बताऊँगा चारों, और जवाब बताऊंगा सिर्फ। तो ये जवाब है अब्दुर्रहमान बिजनौरी का, ये कौल है। और दोस्तों अब्दुर्रहमान बिजनौरी का दूसरा कौल भी बड़ा अहम है, ये भी आप लिख लीजिएगा। हिंदुस्तान की इल्हामी किताबें कितनी हैं, यानी कि 2 हैं, या इस तरह से आया कि हिंदुस्तान की इल्हामी किताबें 2 हैं, एक वेद मुक़द्दस और दूसरी दीवान गालिब। तो ये कौल किसका है? तो अब्दुर्रहमान बिजनौरी का है। बड़ा अहम है ये कौल, और कौल बहुत से और भी हैं। गज़ल बड़ी काफिर सिन्फ है, ये किसका कौल है? ये आले अहमद सुरूर ने गज़ल के बारे में कहा है। आले अहमद सुरूर ने गालिब जदीद उर्दू शायरी के मूजिद और ख़ुतूत नवीसी के रहनुमा हैं। ये भी आले अहमद सुरूर का कौल है। और दोस्तों बहुत से कौल हैं, मैं आपको अगर बताऊंगा तो काफ़ी वक्त लग जाएगा, लेकिन फिर भी मैं एक और बता देता हूं कि इतनी बात हर शख्स जानता है कि हमारी उर्दू ब्रज भाषा से निकली। ये कौल किसका है? तो ये मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कहा है। और वली उर्दू शायरी का बाबा आदम है, बहुत ज़्यादा इम्तहान में आता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने ही ये बात कही है, यानी ये कौल मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है। इसी तरह राम बाबू सक्सेना ने कहा है कि मुसद्दस हाली एक इल्हामी किताब है, यानी राम बाबू सक्सेना ने यह कौल कहा है। हाली ने जो किताब लिखी थी ये सर सैयद अहमद ख़ां की फरमाइश पर। अब आगे चलते हैं। दूसरा सवाल है, दक्कन में उर्दू किसकी तसनीफ़ है? तो दक्कन में उर्दू किसकी तसनीफ़ है? ये चारों हैं ऑप्शन, लेकिन सबसे पहला वाला सही है दोस्तों। ये नसीरुद्दीन हाशमी है, नसीर अहमद नहीं है बल्कि नसीरुद्दीन हाशमी है। इसके अलावा लिसानियात से मुतालिक और अहम किताबें हैं। 2-4 में किताबों के नाम और आपको बताता हूँ, आप नोट कर लीजिएगा कि मुक़दमा तारीख़ ज़बान उर्दू प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ान ने लिखी है, और पंजाब में उर्दू लिसानियात पे महमूद शीरानी की है, और दक्कन में उर्दू नसीरुद्दीन हाशमी। ये सवाल आपके सामने मौजूद है। इसी तरह उर्दू की तालीम के लिसानी पहलू, इसका मुसन्निफ़ कौन है? गोपी चंद नारंग हैं इसके। तो दोस्तों मैंने एक सवाल के साथ में आपको मिसाल देकर कई सवाल से समझा रहा हूँ, इंशाअल्लाह आपकी समझ में आ रहा होगा। अब हम आगे चलते हैं। अगले सवाल यानी कि 33वां है, गालिब किस बादशाह के उस्ताद थे? गालिब किस बादशाह के उस्ताद थे? तो जवाब दीजिएगा, बहुत प्यारा सा है कि बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद थे। बहादुर शाह ज़फ़र मुग़ल बादशाह थे और इनके उस्ताद थे। सवाल ये भी आ सकता है कि गालिब से पहले बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद कौन थे? तो आप जवाब दीजिएगा कि ज़ौक़ थे। कौन थे? ज़ौक़। गालिब से पहले ज़ौक़ थे। और अगर इस तरह पूछा जाए कि ज़ौक़ से पहले बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद कौन थे, तो जवाब दीजिएगा शाह नसीर। ठीक है नहीं, शाह नसीर। ये 3 उस्ताद थे बहादुर शाह ज़फ़र के। और अगर ये सवाल आता है कि बहादुर शाह ज़फ़र के कितने उस्ताद थे, तो 3 उस्ताद थे, और आखिरी कौन थे? गालिब थे। गालिब को शर्फ हासिल हुआ। 34वां सवाल है, सबसे बड़ा गज़ल गो शायर कौन है, यानी गज़ल का शायर कौन है इनमें से? तो जवाब दीजिएगा गालिब हैं। 35वां सवाल, नज़ीर अकबर आबादी
کہ شاعر کا موضوع کیا ہے، یعنی نذیر اکبر آبادی کس شاعری سے مشہور تھے، تو جواب دیجیے گا طنز و مزاح۔ کیا ہے؟ طنز و مزاح۔ اگر یہ آتا ہے کہ کس شاعر کو عوامی شاعر کی حیثیت حاصل ہے تو وہ ہے نذیر اکبر آبادی کو۔ بہت سی نظمیں لکھی ہیں انہوں نے، شب برات پہ لکھی ہے، عید پہ لکھی، بقرعید پہ، اور آپ کی ہولی، دیوالی، جتنے بھی تہوارات ہیں اور عام تہوارات جو ہیں ان سب پر انہوں نے نظمیں لکھی ہیں، اور بڑی اچھی آسان زبان اور سلیس زبان استعمال کی ہے تاکہ کم پڑھے لکھے ان کو آسانی سے سمجھ سکیں۔ سائنٹیفک سوسائٹی کس نے قائم کی ہے؟ سائنٹیفک سوسائٹی، تو جواب دیجیے گا سر سید احمد خان نے قائم کی تھی سائنٹیفک سوسائٹی، اور 1864 میں یہ سوسائٹی قائم کی تھی۔ کہاں قائم کی گئی تھی یہ؟ غازی پور میں۔ غازی پور یو پی میں ایک شہر ہے، وہاں قائم کی گئی تھی۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا بانی کون ہے؟ تب بھی جواب سر سید احمد خان ہیں۔ اور محمڈن اینگلو اورینٹل کالج کا بانی کون ہے؟ تب بھی سر سید احمد خان ہیں، کیونکہ پہلے کالج بنا تھا اور اس کے بعد 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بنی تھی۔ ترقی پسند تحریک کی رہنمائی کس نے کی؟ یہ سوال ہے 37واں، تو آپ جواب دیجیے گا سجاد ظہیر نے۔ سجاد ظہیر ہی ترقی پسند تحریک کے بانی ہیں، اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ ناول لندن کی ایک رات کا مصنف کون ہے؟ تو اس ناول کا مصنف بھی سجاد ظہیر ہیں۔ 38واں سوال، فورٹ ولیم کالج میں کون سی داستان لکھی گئی ہے؟ یعنی ان میں سے کون سی داستان لکھی گئی ہے؟ داستانیں تو فورٹ ولیم کالج میں بہت سی لکھی گئی ہیں، اور ان میں سے کون سی لکھی گئی ہے؟ تو باغ و بہار لکھی گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ باغ و بہار جان گل کرسٹ کی فرمائش پر میر امن نے لکھنا شروع کیا 1801 میں، اور 1802 میں مکمل کی، اور اس کا نام تاریخی رکھا باغ و بہار، اور 1803 میں ہندوستانی پریس سے پہلی بار شائع ہوئی۔ اور میر امن نے کل کتنی کتابیں تصنیف و تالیف کی فورٹ ولیم کالج میں رہ کر؟ تو آپ جواب دیں گے 2 کتابیں تصنیف و تالیف کی یا ترجمہ کی، باغ و بہار، اور دوسری کتاب جو تھی گنج خوبی۔ گنج خوبی میر وائز حسین کاشفی کی فارسی کتاب اخلاق محسنی کا فارسی سے اردو میں ترجمہ ہے، جس کا نام گنج خوبی رکھا تھا۔ 39واں سوال ہے، مثنوی سحر البیان کس نے لکھی ہے؟ آپ جانتے ہیں میر حسن بہت بڑے شاعر ہیں، انہوں نے لکھی ہے میر حسن۔ اور اس کے علاوہ سحر البیان کے مقابلے میں کون سی مثنوی لکھی گئی تھی؟ تو آپ یاد رکھیے گا گلزار نسیم لکھی گئی تھی۔ گلزار نسیم آپ پڑھ چکے ہوں گے، جو پنڈت دیا شنکر نسیم کی لکھی ہوئی مثنوی ہے، یہ اس کے جواب میں لکھی گئی تھی۔ میر حسن کے بیٹے کا کیا نام ہے؟ میر خلیق۔ اور میر خلیق کے بیٹے کا کیا نام ہے؟ وہ ہیں میر انیس، یعنی کہ مرثیے کے بابا آدم میر انیس کے دادا ہیں میر حسن۔ یہ سوال اکثر پوچھے جاتے ہیں، آپ اس کو اچھی طرح سے ذہن میں رکھیے۔ تہذیب الاخلاق رسالہ کس نے جاری کیا؟ یہ سوال ہے، تہذیب الاخلاق رسالہ کس نے جاری کیا؟ تو جواب دیجیے گا سر سید احمد خان نے جاری کیا۔ اور دوستو یہ 1870 میں پہلی بار رسالہ جاری کیا تھا سر سید احمد خان نے۔ 41واں سوال ہے، ان میں کون نظم نگار ہے؟ یعنی ان میں سے کون سا شاعر جو نظم نگار ہے؟ تو جوش ملیح آبادی ہیں۔ جوش ملیح آبادی اردو نظم نگاری میں اپنا ثانی نہیں رکھتے، بہت مشہور ان کی نظمیں ہیں۔ جوش کی مشہور نظمیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، شکست زندہ کا خواب، جامن والیاں، اٹھتی جوانی، اور برسات کی بہار، ساون کے مہینے، بدلی کا چاند، اور غدار سے خطاب، اور بھوکا ہندوستان، ترانہ آزادی، یہ ہند، دعوت انقلاب،
وغیرہ وغیرہ ان کی بہت مشہور نظمیں ہیں۔ جوش ملیح آبادی کے مشہور شعری مجموعے بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا۔ پہلا ان کا شعری مجموعہ ہے روح ادب کے نام سے شائع ہوا، شاعری کی راتیں، نقش و نگار اور شعلہ شبنم بہت مشہور ہیں، اور فکر و نشاط بھی ان کا بہت ہی مشہور شعری مجموعہ ہے۔ اس کے علاوہ عرش و فرش، سیف و سبو وغیرہ ان کے شعری مجموعے بہت مشہور ہیں۔ دوستو یہ بڑے اہم سوالات تھے، امید ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیا ہوگا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ایک نئی ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔